नाज़रीन आदाब। 3 मई 2023 मुताबिक 12 शव्वाल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खासे से। नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के सरबराह शरद पवार ने मंगल को ऐलान किया है कि वो एनसीपी सदर का ओहदा छोड़ देंगे। 82 साल मराठा लीडर शरद पवार ने जैसे ही ये ऐलान किया, उनके हामियों ने नारेबाजी शुरू करते हुए उनसे इस्तीफा न देने का मुतालबा किया। शरद पवार ने कहा कि मुझे कई सालों से सियासत में पार्टी की क़यादत करने का मौका मिला है। मैं इस उम्र में ये ओहदा नहीं रखना चाहता। मेरे ख्याल में किसी और को आगे आना चाहिए। पार्टी रहनुमाओं को फैसला करना होगा कि अब पार्टी का सदर कौन होगा। एनसीपी लीडर और उनके भतीजे अजीत पवार ने बताया कि शरद पवार के फैसले के बाद हम सब जज्बाती हो गए और उन्हें घंटों रोके रखा और दोबारा गौर करने का मुतालबा किया। देर हो रही थी, इसलिए हमने शरद पवार को घर जाने को कहा। ताहम पार्टी कारकुनान का एहतजाज जारी रहा। बाद में कई रहनुमा उनसे मिलने गया और उन्हें बताया कि रियासत भर में क्या हो रहा है। शरद पवार ने कहा, मुझे अपने फैसले पर नजरसानी के लिए 2 से 3 दिन दरकार है, लेकिन मैं ऐसा तभी करूंगा जब कारकुनान एहतजाज खत्म करके अपने घरों को जाएंगे। उत्तर प्रदेश में बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले के तहत 4 मई को होने वाली वोटिंग के लिए आज इंतखाबी मुहिम इख्तिताम पजीर हो गई। पहले मरहले के तहत 10 म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, 104 नगर पालिका परिषद और 276 नगर पंचायत के लिए वोट डाले जाएंगे। रियासती इलेक्शन कमीशन ऑफिशियल ने बताया कि बल्दियाती इंतखाबात के तहत पहले मरहले की पोलिंग 4 मई को सुबह 7 बजे से शाम 6 बजे तक होगी, जबकि वोटों की गिनती 13 मई को होगी। एक और खबर के मुताबिक महात्मा गांधी के पोते अरुण गांधी का 89 साल की उम्र में कोल्हापुर महाराष्ट्र में इंतकाल हो गया। अरुण गांधी के बेटे तुषार गांधी ने मंगल को ट्वीट करके ये इत्तला दी है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक में एक जलसे आम से खिताब करते हुए कहा कि कांग्रेस की तारीख दहशतगर्दी और दहशतगर्दों को खुश करने की है और उसने कर्नाटक को दहशतगर्दों के रहमो करम पर छोड़ दिया था। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस पार्टी के इख्तिदार में आने की सूरत में बजरंग दल पर पाबंदी आयद करने के अज़्म पर सख्त हमला करते हुए कहा कि श्री राम के बाद कांग्रेस को भगवान हनुमान से भी मसला है, क्योंकि उसने अपने इंतखाबी मंशूर में जय बजरंग बली का नारा लगाने वालों को बंद करने का वादा किया है। जमीयतुल उलमा हिंद की जारी करदा प्रेस रिलीज के मुताबिक जमीयतुल उलमा हिंद ने आईन हिंद के आर्टिकल 32 के तहत दाखिल पिटीशन में अदालत से गुजारिश की है कि वो मरकजी हुकूमत को हुक्म जारी करके 5 मई को रिलीज होने वाली मुतनाज़िया फिल्म केरला स्टोरी रिलीज होने से रोकने के साथ साथ सेंट्रल बोर्ड ऑफ फिल्म सर्टिफिकेशन को हुक्म दे कि वो फिल्म से मुतनाज़िया सीन और मुकालमों को हस्फ करे। अदालत से ये भी गुजारिश की गई है कि अदालत अबूरी तौर पर फिल्म के प्रोड्यूसर को यह हुक्म दे कि वो फिल्म के मुतालिक एक डिस्क्लेमर जारी करे कि ये फिल्म अफसानवी किरदारों पर मबनी है और इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है और इसमें दिखाए गए किरदार हकीकत में मौजूद नहीं है। अदालत से यह भी गुजारिश की गई है कि वो यूट्यूब पर और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर दिखाए जा रहे फिल्म के ट्रेलर को भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने तक रोक दे। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि डबल इंजन वाली हुकूमत के कामों को अवाम की जानिब से भरपूर पजीराई हासिल हुई है। 37 अजला में इंतखाबात होंगे, जिसमें मैंने तकरीबन तमाम बड़े शहरों में बेपनाह अवामी हिमायत देखी है, इसलिए मैं कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी को जबरदस्त कामयाबी मिलेगी। सीएम योगी ने लखनऊ के तेलीबाग में मुनक़िदा पार्टी इलेक्शन के सिलसिले में मुनक़िद एक जलसे से खिताब करते हुए आवाम से अपील की कि वोटिंग परसों सुबह से शुरू हो जाएगी। ऐसी सूरत हाल में पहले वोट डालें और फिर रिफ्रेशमेंट करें, क्योंकि वोट न सिर्फ आपका हक है बल्कि आपका फर्ज भी है। शिया वक्फ बोर्ड के करोड़ों की जायदाद पर नाजायज कब्जा करने वालों ने वक्फ इमामबाड़ा करबला अजीमुल्लाह खां के मुतवल्ली मौलाना कमरुल हसन पर जानलेवा हमला किया। इस मामले में तालकटोरा थाने की पुलिस एनसीआर दर्ज करके वाक़े को दबाने की कोशिश में लगी हुई है। इस ताल्लुक से मौलाना कमरुल हसन ने बताया कि कल तकरीबन 12 बजे वक्फ जायदाद पर नाजायज तामीर की इत्तला मिली थी, जिसके चलते वो मौके पर पहुंचे थे तो वहां पर काबिज और नाजायज तामीर करने वाले मोहम्मद इरशाद, उनके लड़के मोहम्मद सलमान, मोहम्मद इमरान ने जमकर मारा पीटा और गाली गलौज की। इस ताल्लुक से थाना तालकटोरा को इरशाद अहमद, मोहम्मद सलमान, मोहम्मद इमरान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने के लिए दरखास्त दी गई, जिसमें थाने में सिर्फ दफा 523 और 504 में एनसीआर दर्ज की गई। मशहूर शायर सुहेल आजाद ने मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के लखनऊ कैंपस में शोबे उर्दू के तहत तख्लीक़कार से मुलाकात प्रोग्राम के दौरान कहा कि कैंपस के तलबा और तालिबात और रिसर्च स्कॉलर से मुलाकात करके मुझे बेइंतहा मसरत हो रही है। मेरे लिए ये एक यादगार दिन है। उर्दू की नई नस्ल को अपनी जबान और सकाफत के लिए सरगर्म होना होगा। उन्होंने तलबा को मुखातब करते हुए कहा कि लखनऊ की तहजीबी वरासत के आप अमीन हैं। उन्होंने ये भी कहा कि तख्लीकी अदब से ही पहचान मुमकिन है। अपनी अदबी सरगर्मियों
اور کلاس کے دوران اس جذبے کو مہمیز رکھنا ضروری ہے۔ کیمپس کے انچارج ڈاکٹر ہما یعقوب نے ابتدا میں سہیل آزاد کا نہایت گرمجوشی سے استقبال کیا اور کہا کہ آپ کی آمد ہمارے طلبہ کے ادبی ذوق و شوق کو نکھارنے کا کام کرے گی۔ ڈاکٹر عبید منظر نے سہیل آزاد کا تعارف پیش کیا۔ سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو نے منگل کو کہا کہ اتر پردیش میں بی جے پی حکومت کے دور میں دیہی اور شہری علاقوں میں بدحالی اور نظم و نسق کی حالت نہایت خراب ہے۔ بلدیاتی انتخابات میں انتخابی مہم کے آخری دن مسٹر یادو نے یہاں ایک روڈ شو میں شرکت کرنے کے بعد میڈیا نمائندوں سے بات چیت میں کہا کہ یوگی حکومت شہروں اور قصبوں میں ضروری شہری سہولیات فراہم کرنے میں ناکام رہی ہے۔ گورکھپور میں میٹرو سروس کا آغاز ہونا چاہیے تھا جو نہیں ہو سکا۔ اس کے باوجود وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ بلدیات میں بھی بی جے پی کی ٹرپل انجن سرکار لانے کی اپیل لوگوں سے کر رہے ہیں۔ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے وارڈوں میں شدید شور شرابے کے بعد آج خاموشی چھا گئی اور شام ہوتے ہی پولنگ کے مقام سے نکلتے ہی میونسپل کارپوریشن کے ملازمین نے پولنگ کے مقام سے 100 میٹر کے فاصلے تک پوسٹر بینر کو آچار سنہتا کا حوالہ دیتے ہوئے ہٹانا شروع کر دیا۔ مفتی گنج گرلز کالج اور نگر نگم اسکول مصاحب گنج کے ملاحی ٹولہ پارٹ 2 کے پولنگ مقام سے شام 5 بجے سے پوسٹر بینرز ہٹائے جانے لگے۔ 5 بجے تک کارپوریٹر امیدواروں نے اپنی بھاری پارٹی فورس کے ساتھ ریلی نکالی اور انتخابی رجحان کو اپنے حق میں کرنے کی بھرپور کوشش کی۔ دن بھر شور شرابے کے بعد شام کو وارڈ میں خاموشی چھائی رہی۔ اب امیدوار گھر گھر جا کر ووٹروں کو اپنی حمایت کے لیے راغب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق شام نے اردن اور عراق کے ساتھ اپنی سرحدوں کے ذریعے نشیلی اشیاء کی اسمگلنگ کے خاتمے میں مدد دینے پر اتفاق کیا ہے۔ اس عزم کا اظہار 5 ارب وزراء خارجہ اور سفارتکاروں کے عمان میں اجلاس کے بعد جاری کردہ بیان میں کیا گیا ہے۔ اس اجلاس میں شام میں 12 سال سے جاری مسلح تنازع کے خاتمے کے لیے روڈ میپ پر بھی غور کیا گیا۔ شام، مصر، عراق، سعودی عرب اور اردن کے وزراء خارجہ نے اردن کے دارالحکومت عمان میں شام میں جاری جنگ کے سیاسی تصفیے اور اس کے تعلقات کو معمول پر لانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ ازبکستان میں عوام نے صدر شوکت مرزا یوزیف کو مزید 2 صدارتی مدتوں کی اہلیت دینے سمیت متعدد دیگر دستوری اصلاحی منصوبے کے حق میں رائے دی ہے۔ اس دستوری ترمیمی منصوبے کے تحت صدر شوکت کو 7 برس کی مزید 2 مدتوں کے لیے صدارتی انتخابات میں شرکت کی اجازت ہوگی۔ اس طرح وہ ممکنہ طور پر سن 2040 تک ملک کے صدر رہ سکتے ہیں۔ ازبکستان کے مرکزی الیکشن کمیشن نے اتوار 30 اپریل کو ہوئے اس ریفرنڈم کے عبوری نتائج کا اعلان کرتے ہوئے بتایا کہ اس میں ووٹر ٹرن آؤٹ قریباً 85% رہا، جبکہ 90% سے زائد افراد نے اس دستوری ترمیمی منصوبے کے حق میں اپنی رائے دی۔ پناہ گزینوں سے متعلق اقوام متحدہ کے ادارے نے متنبہ کیا ہے کہ سوڈان میں جاری خون ریزی کی وجہ سے 8 لاکھ تک لوگ پڑوسی ممالک میں پناہ لینے پر مجبور ہو سکتے ہیں، کیونکہ جنگ بندی کے باوجود خرطوم میں جھڑپوں کا سلسلہ جاری ہے۔ سوڈان کے اعلیٰ فوجی جنرلوں کے درمیان لڑائی کے درمیان ہی اقوام متحدہ نے ہمسایہ ممالک میں پناہ گزینوں کی بڑی تعداد میں آمد کے بارے میں خبردار کیا ہے اور کہا ہے کہ اگر تشدد بند نہیں ہوا تو ہم دیکھیں گے کہ اپنی حفاظت کے لیے 8 لاکھ سے زیادہ لوگ سوڈان سے فرار ہونے پر مجبور ہوں گے۔ نیدرلینڈ میں شراب کے نشے کی حالت میں ڈرائیونگ کرنے والے ایک شخص کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے، جس کے پاس سے برطانیہ کے سابق وزیر اعظم بورس جانسن کے نام کا ڈرائیونگ لائسنس برآمد کیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق نیدرلینڈ کے پولیس کا کہنا ہے کہ نشے کی حالت میں ڈرائیونگ کرنے والے شخص کو گرفتار کیا گیا تو اس کے پاس سے سابق برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کی تصویر، نام اور تاریخ پیدائش کے ساتھ ڈرائیونگ لائسنس ملا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن کی جانب سے وائٹ ہاؤس میں عید ملن تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں مسلم کمیونٹی کی نمایاں شخصیات نے شرکت کی۔ تاہم اس تقریب میں امریکی ریاست نیو جرسی کے مسلمان میئر محمد خیر اللہ کو وائٹ ہاؤس میں داخلے کی اجازت نہیں دی گئی، تاہم وجہ بتانے سے انکار کیا گیا ہے۔ وائٹ ہاؤس میں عید ملن تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا۔ صدر جو بائیڈن نے خطاب میں شرکاء کو عید کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ مسلمان امریکی معاشرے کا شروع سے ہی حصہ رہے ہیں اور انہوں نے امریکہ کی جنگ آزادی میں بھی حصہ لیا ہے۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ آج امریکہ میں 35 لاکھ مسلمان آباد ہیں جو مختلف رنگ و نسل اور زبان سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن امریکی پرچم تلے ایک ہیں۔ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔